Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Base of Nurse. I am Zawad Haider, BS and Generic Student in College of Nursing शादरा लाहौर. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉलेज ऑफ नर्सिंग गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल शादरा लाहौर, द वन एंड ओनली नर्सिंग कॉलेज इन पंजाब. पंजाब का वो वाहिद गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज जिसमें मेल नर्सिंग प्रोवाइड की जाती है और ड्यूरिंग प्रोग्राम आपको फ्री एजुकेशन के साथ मंथली 31,470 स्टाइपेंड दिया जाता है. तो ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो 2024 में मेल नर्सिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस वीडियो का अंत तक क्लास में देखें. इस वीडियो में फ्रॉम अप्लाई टिल योर सिलेक्शन तक कंप्लीट गाइडलाइंस आपको प्रोवाइड की जाएगी. मींस के आपने कॉलेज ऑफ नर्सिंग गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल शादरा में अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है, लास्ट ईयर मेरिट्स, टोटल नंबर ऑफ सीट्स, मींस के कंप्लीट डिटेल आज इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे. सो बिफोर स्टार्टिंग आवर वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि फ्यूचर में आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके. अगर एज अ होल बात की जाए तो बेसिकली 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस हैं इन पंजाब जिसमें मेल और फीमेल नर्सिंग प्रोवाइड की जाती है. इन 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस में से 16 नर्सिंग कॉलेजेस हैं और 28 DHQs हैं. इन 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस में से 43 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस में फीमेल नर्सिंग प्रोवाइड की जाती है और पूरे पंजाब में एक कॉलेज है जो मेल नर्सिंग प्रोवाइड करता है. उसका नाम है कॉलेज ऑफ नर्सिंग गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल शादरा लाहौर जिसमें हम पढ़ रहे हैं. और आज हमारी वीडियो का मेजर टॉपिक भी कॉलेज ऑफ नर्सिंग गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल शादरा लाहौर है कि जिसमें आप FSC के बाद मेल नर्सिंग को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं. इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे. तो लास्ट ईयर मेरिट की बात की जाए तो 1074 था मेल कैंडिडेट्स का इवनिंग शिफ्ट का और 924 था फीमेल कैंडिडेट्स का. टोटल 6000 सीट्स होती है पंजाब में जिसमें 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस की अगर सीट्स कंबाइन की जाए तो 6000 होती हैं जिसमें से 5800 सीट्स फीमेल कैंडिडेट्स के लिए और 200 सीट्स मेल कैंडिडेट्स के लिए. 100 सीट्स मॉर्निंग शिफ्ट के लिए और 100 सीट्स इवनिंग शिफ्ट के लिए. यहाँ पे स्टूडेंट्स की तरफ से मिसकॉन्सेप्ट ये लिया जाता है कि जो मेल कैंडिडेट्स या फीमेल कैंडिडेट्स मॉर्निंग में सिलेक्ट होते हैं उनको गवर्नमेंट की तरफ से फ्री एजुकेशन और हॉस्टल फैसिलिटी के साथ मंथली 31,470 गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है और इवनिंग शिफ्ट से मुराद वो ये लेते हैं कि वो सेल्फ बेस पे हो जाते हैं. जिस तरह आप अदर यूनिवर्सिटीज में सेल्फ बेस पे इवनिंग में अप्लाई करते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है. अगर आप मेल और फीमेल अगर आप मॉर्निंग शिफ्ट में सिलेक्ट होते हैं या फिर इवनिंग शिफ्ट में सिलेक्ट होते हैं तो आपको इक्वली फैसिलिटेट किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से. मीन के आपकी फ्री एजुकेशन फ्री हॉस्टल फैसिलिटी के साथ मंथली 31,470 स्टाइपेंड गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है. इट डजेंट मैटर कि आपकी सिलेक्शन मॉर्निंग में हो रही है या इवनिंग में. ठीक है, तो लास्ट ईयर मेरिट भी हमने डिस्कस कर लिया, टोटल नंबर ऑफ सीट्स भी डिस्कस कर ली. अब हम बात करते हैं इसमें आपने अप्लाई कैसे करना होता है. तो गवर्नमेंट टीचिंग हॉस्पिटल शादरा लाहौर में आपने ऑनलाइन अप्लाई करना होता है. पंजाब हेल्थ फाउंडेशन की ऑफिशियल वेबसाइट जो आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रही है, पंजाब नर्सिंग एडमिशन सिस्टम पोर्टल, इसके थ्रू आपने जो फीमेल कैंडिडेट्स है वो 43 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस में मॉर्निंग में और 43 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस में इवनिंग में वो प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं. और जो मेल कैंडिडेट्स हैं वो कॉलेज ऑफ नर्सिंग शादरा लाहौर में मॉर्निंग में और इवनिंग में प्रेफरेंस दे सकते हैं. इसमें आपने ऑनलाइन अप्लाई करना होता है. ऑनलाइन अप्लाई के बेसिकली 4 मेजर स्टेप होते हैं. सबसे पहले आपने अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर करनी होती है. सेकंड, आपने अपनी एकेडमिक इन्फॉर्मेशन अपलोड करनी होती है. और थर्ड, जो आपकी एकेडमिक इन्फॉर्मेशन के डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना वो आपने अपलोड करने होते हैं. डॉक्यूमेंट्स के ऊपर भी मींस के डिटेल वीडियो हमारे चैनल के ऊपर ऑलरेडी अपलोड है. ठीक है, तो आपने एज सुन एज पॉसिबल रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कर लेने हैं. तो लास्ट टाइम एक कैंडिडेट्स का मैसेज आया हुआ था, वो शेखा फातिमा में उसकी सिलेक्शन 100% कंफर्म थी और उसका क्या इशू था, उसने डोमिसाइल के लिए अभी तक अप्लाई नहीं किया था. तो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है. मैं अगेन रिपीट कर रहा हूं, अगर आपके सपोज करें 1200 में से 1200 है और आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स ही नहीं पूरे तो देन यू आर नॉट एलिजिबल फॉर मेल और फीमेल नर्सिंग. ठीक है, तो आपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अपने एज सुन एज पॉसिबल पूरे करने हैं. फोर्थ स्टेप होता है आपने 500 का चलान फॉर्म जनरेट करना है और रिस्पेक्टिव बैंक ऑफ पंजाब में किसी भी ब्रांच में आप सबमिट करवा सकते हैं. और पेड चलान की जो पिक्चर है वो दोबारा पोर्टल के ऊपर अपलोड करनी है. और देन आपने फाइनल सबमिशन से पहले अपनी जो इन्फॉर्मेशन पुट की है उसको एक बार दोबारा वेरीफाई करना है और देन फाइनल सबमिशन करवा देनी है. इन तमाम चीजों से बचने के लिए बेस ऑफ नर्स ऑनलाइन और फिजिकली अप्लाई सर्विसेज आपको प्रोवाइड कर रहा है. तो ऐसे लास्ट टाइम भी काफी सारे स्टूडेंट्स है जो अप्लाई करते वक्त मिस्टेक करते हैं. उससे क्या होता है फिर उनका रिस्पेक्टिव कॉलेज में जो ग्रेफियन लिस्ट में उनका नेम आता है रिस्पेक्टिव कॉलेज में विजिट करना पड़ता है और वहां पे जाके दोबारा अपनी एप्लीकेशन की करेक्शन करवानी पड़ती है. तो ऐसी तमाम चीजों से बचने के लिए आप हमारी ऑनलाइन और फिजिकली अप्लाई सर्विसेज हासिल कर सकते हैं. जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग और रिस्पेक्टिव कॉलेज के लास्ट ईयर मेरिट के अकॉर्डिंग
اپنی جو ہمیں پریفرنس سینڈ کرے گی واٹس ایپ کریں گے تو ہم اس کے اکارڈنگ اپلائی کر دیں گے، اور جو میل کینڈیڈیٹس ہیں ان کے مارننگ اور ایوننگ میں آپ ہماری سروسز سے اپلائی کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 100% ٹرسٹ بیس ہے، اور لاسٹ ٹائم بھی ہم نے کافی سارے اسٹوڈنٹس کا اپلائی کیا تھا، اور الحمدللہ ان میں سے کافی سارے اسٹوڈنٹس کی سلیکشن بھی ہوتی ہے، اکارڈنگ ٹو مارکس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اپلائی کرنے میں انشاءاللہ ہماری 100% ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ہم آپ کے اپلائی کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کی۔ لاسٹ ایئر 2023 کے جو لاسٹ میں 2023 کا جو بیچ بیٹھا تھا اس کا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا آپ کو اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے۔ تو اس میں آپ کی میٹرک وتھ سائنس ہونی چاہیے، بایولوجی کمپلسری ہے، ایف ایس سی پری میڈیکل میں منیمم آپ کے 50% مارکس ہونے چاہیے۔ جینڈر کی بات کی جائے تو میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ 43 گورنمنٹ نرسنگ کالجز میں فیمیل، اور ایک کالج آف نرسنگ شادرہ میں میل کینڈیڈیٹس اپلائی کر سکتے ہیں۔ ایج لمٹ کی بات کی جائے تو 17 ایئر سے 35 ایئر والے میل اور فیمیل کینڈیڈیٹس دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، اور ڈومیسائل پنجاب کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ جسٹ ان 44 گورنمنٹ نرسنگ کالجز میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک اور بات مزید ایڈیشن میں کرنا چاہتا ہوں۔ 4 سپتمبر 2024 کو UHS کی میٹنگ ہیلڈ ہوئی جو اپڈیٹ پالیسی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اکارڈنگ نومبر کے سیکنڈ ویک میں نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ کو انٹروڈیوس کروانے کا فیصلہ کیا گیا، اور نوٹیفکیشن بھی آپ کو اسکرین کے اوپر شو رہا، مینس کہ یہاں پہ ہمیں UHS کے نے جو 2024 میں BS انجینئرنگ کے ایڈمیشنز اناؤنس کرنے تھے، اس کا پورا شیڈول ہمیں نوٹیفکیشن میں بتایا کہ سیکنڈ ویک میں آپ کا نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ ہوگا۔ نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ سب سے پہلے MD کیٹ کی طرح مشکل نہیں ہوگا، 100 MCQs کا ایک آبجیکٹیو ٹائپ آپ کا ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا۔ تو یہاں پہ نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے میری سجیشن آپ کو یہ ہے کہ آپ اپنے FSC کنٹینٹ کی ریویژن لازمی کریں، ٹھیک ہے۔ نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ سے ریلیٹڈ صرف 2 ہی پوسیبلٹیز ہیں، یا تو کنڈکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اگر ہوتا ہے تو دین بھی آپ کا فائدہ ہے، چاہے وہ میل کینڈیڈیٹس ہو یا فیمیل کینڈیڈیٹس ہو۔ اگر نہیں ہوتا دین بھی آپ کا فائدہ ہے۔ اگر ہوتا ہے تو آپ کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ لاسٹ ایئر میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ کو بتا دیا، لاسٹ ایئر میرٹ کی بات کی جائے تو 924 تھا فیمیل کینڈیڈیٹس کا اور 1074 تھا میل کینڈیڈیٹس کا، مینس کہ میل کینڈیڈیٹس کا ہمیشہ 1 سے 2% میکسیمم چانس ہوتے ہیں کہ اس سے کم نہیں جاتا میرٹ، اور فیمیلز کی 5800 سیٹس ہوتی ہیں، تو اس لیے ان کا میرٹ کافی کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، آؤٹ آف 1100 کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ بات یہ ہے کہ اگر نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ کنڈکٹ ہوتا ہے نا تو آپ کا جو میرٹ ہے وہ کافی، جو میل کینڈیڈیٹس کی اگر اسپیشلی بات کی جائے تو 85 تک آنے کے چانسز ہے، بیکاز آپ کی جو میرٹ لسٹ ہوگی وہ پھر نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ، NCAT مینس ایڈمیشن ٹیسٹ پلس FSC پری میڈیکل، میٹرک پلس انٹرویو، ان چاروں چیزوں کو کمبائن کر کے آپ کی پھر میرٹ لسٹ ڈسپلے کی جائے گی۔ یہ تمام چیزیں جب کمبائن کر کے آپ کی میرٹ لسٹ ڈسپلے کی جائے گی تو ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ کا میرٹ 85% پہ بھی آ جائے۔ اگر FSC پوائنٹ آف ویو سے بات کی جائے تو آپ کا میرٹ ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر میرٹ کے راؤنڈ اباؤٹ ہی رہے۔ اور سیکنڈ پوسیبلٹی اگر نہیں ہوتا تو پھر اس سے یہ فائدہ کہ تو جو آپ کے FSC کنٹینٹ کا سلیبس ہے جس کو آپ بریفلی پڑھ رہے ہیں وہ انشاءاللہ BSN کے جو فرسٹ ایئر کوریکولم ہے اس میں آپ ڈیپتھ سے پڑھیں گے، مینس کہ جو آپ FSC کی ریویژن سٹارٹ کریں گے بایولوجی، فزکس، کیمسٹری اور انگلش، یہ آپ کی رائے گاہ نہیں جائے گی، وہ یا تو پھر آپ کی نرسنگ کالج ایڈمیشن ٹیسٹ میں یوٹیلائز ہو جائے گی یا پھر آپ کے BS انجینئرنگ کے فرسٹ ایئر میں یوٹیلائز ہو جائے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں سلیکشن پروسیجر کی۔ اس میں آپ نے سب سے پہلے آن لائن اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ آن لائن اپلائی کے ریلیٹڈ انشاءاللہ جیسے ہی ایڈمیشنز اناؤنس ہوں گے ان دس منتھ انشاءاللہ ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے کہ آپ کے ایڈمیشنز اناؤنس ہو جائیں گے میل اور فیمیل کینڈیڈیٹس کے، اور اس میں آپ نے آن لائن اپلائی کرنا، تو آن لائن اپلائی کے ود ان 15 ڈیز کے بعد پنجاب ہیلتھ فاؤنڈیشن پنجاب نرسنگ ایڈمیشن سسٹم پورٹل پر ایک گیزٹ لسٹ ڈسپلے کر دیتا ہے۔ گیزٹ لسٹ میں ایسے تمام کینڈیڈیٹس کے نیم انکلوڈ ہوتے ہیں جن کی اپلیکیشن PHF کی طرف سے ایکسیپٹ ہو چکی ہوتی ہے، اور اس کے 3 to 4 ڈیز بعد آپ کی گریوینس لسٹ ڈسپلے کی جاتی ہے۔ گریوینس لسٹ میں ایسے کینڈیڈیٹس کے نیم انکلوڈ ہوتے ہیں جنہوں نے اپلیکیشن اپلائی کرتے وقت کوئی نہ کوئی مسٹیک کی ہوتی ہے، وہ ریسپیکٹیو کالج میں وزٹ کرتے ہیں اور دین کریکشن کرواتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے آپ ہماری آن لائن اور فزیکلی اپلائی سروسز بائی بیس آف نرس حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں آپ کو، جیسے ایڈمیشنز اناؤنس ہوں گے انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل ویڈیو بھی ہمارے چینل کے اوپر مل جائے گی کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ ہماری اپلائی سروسز بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک اور مس کنسیپٹ آ رہا ہے اسٹوڈنٹس کی طرف سے کہ جس ڈسٹرکٹ میں اسٹوڈنٹس ہوتا ہے تو وہاں پہ نومینیٹ کر رہی ہوتی ہے یا سرکولیٹ کر رہی ہوتی ہے ایڈورٹائزمنٹ کے، سپوز کریں کہ یہاں پہ لاہور میں ہوتے ہیں ہم، تو یہاں پہ کالج آف نرسنگ
गंगाराम में एडमिशंस ओपन हो गए हैं, या फिर सपोज करें कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल में एडमिशंस ओपन हो गया, तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं होता कि इन 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस की लास्ट ईयर एडवर्टाइजमेंट आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रही है। तो पूरे पंजाब में एक ही दफा इन 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस के एडमिशंस अनाउंस होते हैं और इनका एप्लीकेशन प्रोसेस, इनकी सिलेक्शन प्रोसीजर मींस के एट अ टाइम इन 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस को डील किया जाता है पंजाब हेल्थ फाउंडेशन की तरफ से। तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता। तो जो ये ऐसी एडवर्टाइजमेंट सर्कुलेट करती है, ऐसा पॉसिबल नहीं होता। तो इंशाल्लाह जैसे ही एडमिशंस आएंगे आपको हमारे चैनल के ऊपर इंशाल्लाह विद इन 2 और 3 मिनट्स इंशाल्लाह जैसे एडमिशंस अनाउंस होंगे आपको अपडेट हम साथ साथ दे रहे हैं, और जैसे एडमिशंस अनाउंस होंगे अप्लाई टिल योर सिलेक्शन तक कंप्लीट डिटेल भी हम प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि आज फर्स्ट वाले कॉलेज के एडमिशंस है और कल सेकंड के, और फिर इसी तरह 44। तो इनके एट अ टाइम एक ही दफा 44 गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस के एडमिशंस उसके बाद इंशाल्लाह देन आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट डिस्प्ले की जाती है, उसमें आपने कंसेंट देना होता है, उसके बाद आपकी सिलेक्शन हो जाती है, ज्वाइनिंग होती है, और फिर आपकी देन क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं। होप्स हो कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही हो। अगर आपको नर्सिंग या अलाइड हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो देन आप हमें कमेंट कर सकते हैं, इसके अलावा हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। सो मस्ट सब्सक्राइब एंड लाइक आवर चैनल बेस ऑफ नर्स। थैंक यू।